मीडिया ने की था, पूरी दुनिया देख रही कि सवाल की था। हाँ, इनको अलबैरूनी इस वजह से कहा जाता है कि जिस वक्त से इन्होंने होश संभाला है ये अपने घर में नहीं है, बाहर ही हैं, फिर इनको अलबैरूनी कहा जाता है। तो अल्लाह ताला का ये भी निजाम है कि ये साडे भाई हैं जे ना हिल ना कुकर के ये भी देना। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका अपना खुशाबी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल खुशाबी ट्रेंड। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर आफियत के साथ होंगे। आज की हमारी इस वीडियो में एक बहुत अच्छा सरप्राइज़ है। सरप्राइज़ ये है कि एक बहुत ही बेशरम आदमी आज हमारी वीडियो में दोबारा वापस आ गया है और काफ़ी अरसा ना कोई चीज़ ना उठा के मारना, मेहरबानी करना, मैं सही जो बात है वही बताने लगा हूँ। काफ़ी अरसा ये गायब रहा है हमारे इस चैनल से, आज इसने दोबारा कम बैक किया है और इंशाल्लाह अब हमारी फ़नी वीडियोज़ आना स्टार्ट हो जाएंगी। और भी 2-4 दोस्त हमारे पास इस वक्त मौजूद हैं, सबसे आपकी मुलाकात भी करवाते हैं और इनका आपको दीदार भी करवाते हैं। तो वो आदमी जो इस वक्त हमारे पास मौजूद है किसी तारुफ का मोहताज नहीं है और वो है जी हमारा ये बेशरम मुंडा जानी भाई। जानी भाई क्या हाल है? ठीक है? अस्सलाम वालेकुम। क्यों शर्मा रहे हैं दोस्तों से? नहीं यार, शर्माना क्यों है खुशाबी यार। आज जानी भाई अपनी जो है ना वो दोबारा इसने कम बैक कर लिया है खुशाबी ट्रेंड चैनल पे और इंशाल्लाह हमारी अब फ़नी वीडियोस का आगाज़ हो जाएगा। आपको हंसाते रहेंगे, आपको खुश करते रहेंगे, शुगल बनाते रहेंगे। इसके अलावा जानी बिल्कुल ऐसी बात है, अब दोबारा जो चैनल में वापसी हुई है, अपने नाजरीन को ये बता दें कि खुशाबी तो पहले भी कोशिश में लगा रहता है वीडियो की, लेकिन अब जो है ना वो फ़नी वीडियोस दोबारा से आएंगी, आउटडोर की भी आएंगी, इनडोर की भी आएंगी और पेपू भी हमारे साथ होगा। बाकी आपसे मज़ीद जब वीडियोस बनेंगी तो फिर आपसे मुलाकात होती रहेगी, लेकिन आज खुशाबी ने कुछ थोड़ा ज़्यादा ही खींच दिया मुझे। नहीं हकीकत बात है, जो हकीकत है वो हकीकत है। इसके अलावा हमारे पास जनाब और दोस्त भी मौजूद हैं, आपको दिखाते हैं। पीर साहब से जो है ना आपकी मुलाकात करवाते हैं। ये हमारे पीर साहब आए बैठे हैं, ये पीर हमारे चरसी ढोला हैं जनाब। ये इस वक्त आज हमसे मिलने के लिए आए हैं। और पीर साहब सुनाओ, ठीक हो? ठीक ठाक, सेहत तबीयत ठीक है? अल्लाह का शुक्र है। सवाल कुछ लिख रहे हैं कुछ अदील भाई। सवाल वैसे पीर का ये था अदील से कि भाई वो कौन सा परिंदा है जो अंडे भी देता है और बच्चे भी देता है? बच्चों को दूध नहीं, बच्चों को दूध पिलाता अंडे है, देता है और बच्चों को दूध पिलाता है। बच्चों लेकिन को पहली बात ये है, मुझे तीसरी दफा समझ आई है कि जो चरसी साहब की जो सवाल था ना वो मुझे तीसरी दफा समझ आया, पहली 2 दफा मुझे समझ पता ही नहीं चला भाई क्या कहता रहा। लेकिन चलो कोई नहीं, वो अपनी लहर में है तो लगता फॉर्म है, फुल फॉर्म आशिक मिजाज है। इसको बहुत पुराने दौर में 1976 में इसको मोहब्बत हुई थी, तो बस उस वक़्त से बेचारा रोल गया है गलियों पे और ग्राउंडों में और सड़कों पे बेचारे की ज़िंदगी गुजर रही है। लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह इतना है कि समझदारी की ऐसी ऐसी बातें किसी वक्त कर जाता है कि बंदा खुद हैरान रह जाता है भाई इसने क्या कह दिया। लेकिन मज़ीद दो सवाल जो है ना वो बड़े अच्छे किए हैं और ये सवाल जो है ना इनका जवाब अदील भाई देंगे। हाँ, अदील भाई, ये हमारे अदील भाई बैठे हैं जी, ये देखें। कौन से भाई है? अदील भाई क्यों शर्मा रहे हो? शर्माने की कोई बात नहीं यार, वीडियो बन रही है, शुगल मेले में वीडियो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। तो करो खैरियत से ही हैं इंशाल्लाह। और जो इन्होंने मेरे साथ सवाल किया है उसका जवाब मैंने सोचा लेकिन मेरे माइंड में नहीं आ रहा। मीडिया ने की था, पूरी दुनिया देख रही कि सवाल की था। अच्छा, इन सवाल है। हाँ, कि इन सवाल की था कि लेक्चर आर दे कम में लेक्चर दे देना अग्गा पीड़ा के बाद में चबल मार लेवे तो अर्थ है टी बन है ना। नहीं ये है हाँ कि साइंस ही सवाल है कि दो साइंस दे सवाल कीते न कि हाँ कि पीर इन्हें तो नहीं गल दे साइंस कि पीर वो गल दे साइंस जड़ी दुनिया नु ना पता होवे कि पीर और गल है ना पता होवे। इस साइंस में चीज है कोयल मादी है कि नार नहीं है कि अंडे ही रहे बच्चे स्पीकर होते रहा कोयल कि उधर नार नहीं है कि साइंस ही देख लो कि अच्छा तो दूध है नर नहीं है। हाँ कोयल मादी है कि कू करे नहीं बदी होती कि कू करे हाँ देख रहा है कि उधर नार नहीं है ना, अल्लाह ताला का निजाम है कि कोयल जड़ी है कोयल। हाँ कि उधर नार नहीं है कि मादी है कि तारिक अजीज शोच ओ कान दे अंडे बनते अपने अंडे रख दी के कान वालों दा जुटते ना कि देख लो कि यार कि अगे दा सैन दा सवाल है ना कि भाई तुम मैं कि कोयल क्यों तू सो बाद कंप्यूटर दे नेट ते सर्च मार तो तेरे अगे आवे सी इधर भाई क्या ये भी अल्लाह ताला दा निजाम है कि इधर नर नहीं है कि मादी है कि कोयल जड़ी। हाँ अच्छा
تو اللہ تعالیٰ یہ بھی نظام ہے کہ یہ ساڈے بھائی ہیں جے نہ ہل نہ ککڑ کے یہ بھی دینا اللہ تعالیٰ نے تو دوستو ابھی آپ نے دیکھا ہے یہ پیر صاحب نے اپنے جو ان کے پاس جو علم ہے اس سے ہمیں لطف اندوز کیا ہے، اور اس کے ساتھ یہ جو عدیل بھائی بیٹھے ہیں آپ سے بات کر رہے تھے تو پھر مائک میں نے لیا ہے ان سے۔ اصل میں عدیل بھائی کے بارے میں آپ کو یہ بتانا ہے کہ ان کی جو پہلے کی ہمارے ساتھ جو ویڈیوز تھیں اس میں ماشاءاللہ ان کے ناک کی بہت زیادہ خوبصورتی تھی، اور کسی وجہ سے ان کی جاب لگنی تھی، اس جاب کے لگنے کی وجہ سے ان کے ناک کا آپریشن ہوا ہے، اور ناک کی جو اصل خوبصورتی ہے وہ ان کی ضائع ہو گئی ہے، لیکن بدقسمتی سے ابھی ہماری وہ جاب بھی نہیں لگی۔ اسی طرح تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کے اپنے کام ہے، کیا پتہ یار اللہ تعالیٰ نے اس سے بہتر کوئی لکھی ہوئی ہوگی۔ ہاں یہ گیا تھا جاب کے لیے آپریشن کروا کے اسی آس امید پہ کہ چلو اس کی جاب لگ جائے گی تو اس کا مستقبل بن جائے گا، 1 مہینہ وہاں پہ رہا ہے لیکن اس کے بعد واپس آ گیا ہے، تو اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ، مایوس نہیں ہونا بالکل بھی۔ جی خوشابی بھائی آج یار ویسے بڑی گپ شپ ہو رہی ہے کافی، یہ جو پیر صاحب ہے نا یار یہ بڑی انٹرسٹنگ باتیں کرتے ہیں، پیر وارث صاحب بڑی انٹرسٹنگ باتیں کر رہے ہیں، اور آج ہمارے پاس ادھر پیر وارث صاحب البیرونی ان کا خطاب ہے، البیرونی ان کو اس وجہ سے کہا جاتا ہے، بہت بڑے سائنٹسٹ، ہاں ان کو البیرونی اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ جس وقت سے انہوں نے ہوش سنبھالا ہے یہ اپنے گھر میں نہیں ہے باہر ہی ہیں، پھر ان کو البیرونی کہا جاتا ہے۔ اور خوشابی بھائی ادھر ہمارے پاس ایک اور پرسنالٹی بھی بیٹھی ہے، ذرا ادھر کیمرہ لے جائے نا۔ السلام علیکم، کیا حال چال ہے؟ سب ٹھیک ٹھاک؟ تو خیریت سے ہیں؟ سب ٹھیک ہے بھائی؟ تو جناب آج یہ بڑی خوبصورت پوئٹری بھی کرتے ہیں، ان سے ذرا پوئٹری بھی سنیں گے۔ نہیں پوئٹری آج سنائے گا، نہیں آج پوئٹری ہو جائے گی یار، 1 سے 2 شعر ہو جائیں گے صرف، ایک بھی نہیں یار ایک کسی کی یاد میں سنا دیں یار، کسی کی یاد میں سنا دیں کو یاد، ایک شعر سنا دو نا۔ عامر بھائی کسی کو یاد کریں گے آپ کو ایک شعر یاد آ جائے گا۔ کوئی ایسا ہے ہی نہیں یاد کرنے والا، کس کو یاد کر؟ عامر بھائی کو شعر یاد آ گیا تو ابھی یہ مائک عامر بھائی کی طرف جاتا ہے، اور آپ خوبصورت سا شعر ذرا۔ جی خوبصورت سا جو مجھے آتا ہے میں وہ آپ کو سنا دیتا ہوں۔ گھٹا گھٹا کر دیا سمندر سے قطرہ مجھے، اس سے کہو کہ مجھے اور مختصر نہ کرے۔ یہ شعر مجھے یاد تھا، کیا بات ہے، یہ خوشابی بھائی لگتا ہے واقعی کسی کی یاد آئی ہے جس نے مختصر کیا تھا۔ بہت کمال کا شعر، زبردست۔ اب جو ہے وہ شعر سنانے کی باری آ گئی ہے پیر وارث کی، تو اب چلتے ہیں پیر وارث کی طرف کہ پیر کے پاس کون سی شاعری کا انبار لگا ہوا ہے جو وہ ہمارے دوستوں کو سنانا چاہتے ہیں۔ چلو جی پیر صاحب اب اپنا شعر سناؤ اچھے سے۔ اے بلبل نہ کر گل گل تو کس شاخ پہ آ بیٹھی، نہ باغ اپنا نہ باغیچہ اپنا تو کس سے دل لگا بیٹھی۔ لو جی لو سنانا شعر، پرانا شعر پیر صاحب، بس اور کوئی شعر سنانا ہے؟ دوڑا سنا دے۔ اچھا دوڑا سنا دو، دور دراز انہاں پکھیاں تے ایڈے ظلم کریندے نہیں، خاص کے دل پردیسیاں دے ایڈے سخت جواب دویندے نہیں۔ اے حسن جوانی 4 دھاڑے نہیں، سجن ناراض کریندے، کوئی سجن مجبور غریبی ہوندا نہیں، چھوڑ سلام دویندے۔ سلام دیویندے، واہ پیر واہ، اس کا محفل ماحول باندھ دیتا پیر صاحب ہوری۔ اور اب شعر سنانے کی باری آ گئی ہے عدیل مٹھے کی، عدیل۔ جی ضرور۔ تو دوستوں ایک میرے ساتھ اداسی بھی ہے، ٹھیک ہے، تو اس کی نظر ایک شعر ہے کہ اداسی کھا گئی شباب کو اس طرح، اداسی کھا گئی شباب کو اس طرح، ورنہ بہت دلکش تھے ہم۔ واہ بھائی واہ، واہ بھائی واہ۔ نوکری کھا گئی عدیلے کے ناک کو اس طرح، ورنہ بہت زیادہ لمبا اونچا اور بہترین ناک تھا عدیلے کا۔ ہاں اسی پہ ہی بنتا ہے نا۔ تو دوستو یہ ہم چھوٹی سی اپنی محفل لگا کے بیٹھے ہیں، باہر تو بہت سردی بنی پڑی ہے، کافی ٹھنڈ بن گئی ہے، لگتا ہے کوئی بارش کے امکان ہے میرے خیال میں آج، تو اپنی اندر محفل بکھا کے بیٹھے ہیں، تو ہم نے سوچا کہ آپ دوستوں سے بھی شیئر کرتے ہیں اپنا یہ ماحول۔ بارش آج آئے گی، ہاں ماحول تو بنا ہوا ہے بارش کا۔ تو اسی کے ساتھ آپ دوستوں سے چاہتے ہیں اجازت، نیکسٹ ویڈیو میں ہوتی ہے آپ سے دوبارہ ملاقات، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔